अस्सलाम वालेकुम, मैं हाज़िर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे जो लैंडर के ऊपर चिप्स डाल दी जाती है तो उसमें या तो फिर दरारें आ जाती हैं चिप्स में, या तो फिर उसमें चिप्स फटना शुरू हो जाती है, चिप्स ऊपर की तरफ उभर आती है। तो वो क्या गलतियां होती हैं जिसकी वजह से चिप्स या तो उसमें दरारें आ जाती हैं या चिप्स ऊपर की तरफ उभर आती है। तो उसमें क्या गलतियां की जाती हैं, क्या मिस्टेक मिस्त्री करते हैं तो वो चिप्स फटना शुरू हो जाती है या ऊपर की तरफ उभरना शुरू हो जाती है। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चिप्स को कैसे डालना है और आपने क्या तरीक़ाकार करना है कि आपकी चिप्स ना तो उसमें दरारें आए और ना वो चिप्स ऊपर की तरफ उखड़े। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। हमेशा की तरह आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। और मैं कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपने मज़ीद मेरी वीडियो देखनी है तो जल्दी से आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने ये करना है, आपने जो चिप्स डालनी है वो आपने सर्दियों के मौसम में डालनी है। आपने कोशिश करनी है गर्मियों में आपने चिप्स नहीं डालनी, क्यों लैंटर पे हीट होती है, गर्म होता है लैंटर, तो सीमेंट की जो पकड़ होती है वो नहीं होती। आपने कोशिश करनी है कि सर्दियों में आपने लैंटर के ऊपर चिप्स डलवानी है ताकि लैंटर ठंडा होता है और आपका जो सीमेंट है उसकी मजबूती हो और वो चिप्स और लैंटर को पकड़ सके। आपने कोशिश करनी है सर्दियों में आपने लैंटर के ऊपर चिप्स डालनी है। अगर आप गर्मियों में भी डालनी है तो आप डाल सकते हैं, लेकिन आपकी उसने गर्मियों में अच्छी तरह उसकी आपने तराई कर लेनी है जिस वक्त आपने कच्चा करना है। यही बात है कि अक्सर ये करते हैं मिस्त्री या ठेकेदार जिसको आप काम दे देते हैं, अगर कम उस पे 2 इंची मिसाल के तौर पे उनको कच्चा करना पड़ता है तो वो सबसे बड़ी ये गलती करते हैं कि कच्चा करते वक्त वो सीमेंट की जो मिकदार है वो 1 2 4 की रखते हैं, तो 1 2 4 की उसकी जो मिकदार है सीमेंट की वो नहीं रखनी। सीमेंट की मिकदार जो है वो कम रखनी है। आपने 148 का माल आपने इस्तेमाल करना है। कोशिश करनी है आपने अगर 2 इंच आप चिप्स डलवा रहे हैं, 2 इंच आपकी लेयर बन रही है लैंटर के ऊपर, अगर आपका ज़्यादा फ़र्क है, ज़्यादा आपके लैंटर में स्लोप का मसला है तो आपने अगर 3 4 इंच का आपका मसला आ रहा है तो आपने अगर 3 इंच का आपका स्लोप का मसला आ रहा है तो आपने ये जो भट्ठे की ईंट के टोटे होते हैं इनकी आपने रोड़ी बनानी है, बारीक आपने कोशिश करनी है। 1.5 इंच से ज़्यादा मोटी आपने रोड़ी इस्तेमाल नहीं करनी, वो हल्की हल्की आपने मुकम्मल लैंटर के ऊपर बिछा लेनी है। एक तो उससे ये होगा कि आपके लैंटर की जो हीट है वो गैस जो होती है वो खारिज करेगी ये रोड़ी, और उसके बाद आपने पट्टी लगानी है लेवल के साथ। आपने जिस तरफ भी लैंटर का आपने लेवल, जिस तरफ भी पानी का आपने रुख करना है वो आपने जो आपने पट्टी लगानी है वो उस लेवल के हिसाब से आपने सूत्र बांध के लेवल के हिसाब से आपने पट्टी लगा लेनी है। और उसके बाद आपने उसमें कोशिश करनी है पैन से आपने उसमें कच्चा कर लेना है। कच्चा आपने ये ऐसे करना है कि आपने सीमेंट की रेशो जो है वो कम आपने रखनी है। आपने 1 2 4 का माल उसका नहीं रखना तेज़ सीमेंट। आप ये सोचते हों कि सीमेंट हम तेज़ करेंगे तो उसकी ज़्यादा पकड़ होगी, आपने ये काम बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि सीमेंट जो है तेज़ अगर आप सीमेंट डालते हैं लैंटर के ऊपर तो सीमेंट लैंटर को नहीं पकड़ेगा, लैंटर को वो छोड़ देगा। आप एक तजर्बा कर लें, छोटी सी जगह पे आप फुट बाई फुट या फुट बाई 2 की आप एक जगह पे पट्टी लगा के आप उसमें तेज़ सीमेंट के साथ मिसाला बना के आप कंक्रीट कर लें और उसके बाद आप उस पे चिप्स कर दें। और आप वो जो सैंपल बनाएंगे उसमें आप 1 माह या 10 दिन बाद आप देखेंगे साइड से नीचे से उसको
دراڑ آ چکی ہوگی اور وہ جو لینٹر کی تہ ہے اور اس کی جو آپ نے اوپر کنکریٹ کرنی ہے یا آپ نے چپس ڈالنی ہے وہ الگ ہو چکی ہوگی۔ اس کا یہی مقصد ہے کہ سیمنٹ اس میں تیز ڈال دیا جاتا ہے، اس وجہ سے وہ جو چپس کا جو آپ سلیب بناتے ہیں وہ مکمل اٹھنا شروع ہو جاتا ہے، یا آپ کسی چھینی ہتھوڑے کے ساتھ اس کو ایک سائیڈ سے مارتے ہیں، مکمل جو پیس ہوتا ہے وہ اوپر کی طرف اکھڑ آتا ہے۔ یہ اس کی وجہ ہوتی ہے کہ لینٹر کو وہ پکڑتا نہیں سیمنٹ۔ تو آپ نے یہ کام بالکل نہیں کرنا، آپ نے کوشش کرنی ہے پین، یا آپ کا زیادہ مال آ رہا ہے تو پھر آپ کرش بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے پٹی لگانے کے بعد جو آپ نے کچا کرنا ہے وہ کچا آپ نے 148 کا کرنا ہے، تو اس کچے میں آپ نے سیمنٹ کی مقدار کم رکھنی ہے، ریت اور بجری کی آپ مقدار برابر بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے وہ کچا جو آپ نے پٹی لگانی ہے، پٹی سے آپ نے 1.25 انچ آپ نے ڈاؤن اس کچے کو رکھنا ہے۔ آپ کا ایک تو پٹی لگانے سے لیول ہو جاتا ہے آپ کے لینٹر کے فرش کا، یہ پٹی آپ کی لیول میں لگ جاتی ہے اور آپ آسانی سے چپس ڈال سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے چپس میں جو ریشو ہوتی ہے وہ اس کی جو ریشو ہے، میں نے ایک ویڈیو میں ریشو بتائی ہوئی ہے کہ اس کی کیا ریشو رکھنی ہے، آپ نے مکمل وہ ویڈیو میں نے اس پہ بنائی ہوئی ہے کہ چپس آپ نے کیسے ڈالنی ہے اور اس میں جو مٹیریل کی ریشو ہے وہ کیسے ڈالنی ہے۔ تو وہ آپ نے 1.25 انچ اس کے اوپر جو لیئر ہوتی ہے آپ نے اس کی چپس کی ڈالنی ہے، وہ آپ نے، کیونکہ چپس ڈالتے وقت یا اس میں پاؤڈر ہوتا ہے یا اس میں سیمنٹ یا اس میں چپس ہوتی ہے، کیونکہ اس میں ریت استعمال نہیں کی جاتی، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے کچا کرتے وقت آپ نے دوسرے تیسرے دن اس کے اوپر لازمی آپ نے چپس ڈالنی ہے، کیونکہ ایک تو وہ رف ہوگا اور اسی کی نمی میں جو آپ چپس ڈالیں گے وہ خشک ہوگی، تو اس کی جو آپ کچا کریں گے اس کی اور چپس کی ایک مضبوطی ہوگی، اور جو آپ نے نیچے لینٹر کے اوپر کچا کرنا ہے اس کی بھی ایک مضبوطی ہوگی۔ مقصد میرا بات کرنے کا یہ ہے کہ آپ کا چپس سے لے کے آپ کے لینٹر تک آپ کی ایک مضبوطی ہوگی، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا فرش جو آپ چپس کا ڈالتے ہیں لینٹر کے چھت کے اوپر، تو اس میں نہ دراڑ آئے گی اور نہ ہی وہ چپس اوپر کی طرف پھٹے گی۔ یہ زیادہ تر اسی وجہ سے یہ کمپلین آتے ہیں کہ اس میں تیز سیمنٹ ڈال دیا جاتا ہے کچے میں، تو اوپر جو ہے چپس اور کچے کی تو ایک تہ بن جاتی ہے، لیکن جو لینٹر اور کچے کا سسٹم ہوتا ہے جو انہوں نے آپس میں ان کو پکڑنا ہوتا ہے وہ نہیں پکڑتے، کیونکہ سیمنٹ تیز ہوتی ہے تو نیچے اس کو چھوڑ دیتا ہے لینٹر کو۔ آپ نے کچوں میں سیمنٹ کی ریشو کم رکھنی ہے تو آپ کا لینٹر انشاءاللہ لینٹر کے اوپر جو آپ چپس ڈالیں گے وہ محفوظ رہے گی اور اس میں دراڑیں نہیں آئیں گی، اور آپ جو دراڑیں دیکھتے ہیں یا سیمنٹ اوپر کی طرف پھٹتا ہے یا پھر چپس اوپر کی طرف پھٹتا ہے وہ آپ نہیں دیکھیں گے اس کو۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے جیسے میں نے بتایا کہ چپس آپ نے اس طرح ڈالنی ہے، اس طرح آپ نے ڈالنی ہے، یہ وہ طریقہ کار ہے جس سے چپس آپ کے لینٹر کی چپس کبھی بھی نہیں پھٹے گی، تو آپ نے یہ طریقہ ضرور آزمانا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی، اور اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے آپ سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔